बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये 7 चीज़ें अपने घर से दूर रखो वरना गरीबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आप में से 90% लोग अपने घर और कारोबार में बरकत से परेशान हैं। हर दूसरे इंसान की ज़िंदगी में यही कहानी है और वो यही कहते रहते हैं कि हम लोग मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में हम लोग अगर अपनी ज़िंदगी में झांक कर देखें तो कहीं ना कहीं हमारी ही कुछ ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से आज हमारे घरों से बरकत ख़त्म हो रही है। क्या आप जानते हो इन तमाम चीज़ों के पीछे हमारा अपना खुद का ही हाथ है। आज हम आपको 7 ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं जिसको आप अपने घर में करना बंद कर दीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला एक हफ़्ता आप इस वीडियो में बताई गई इन चीज़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारें। अगले हफ्ते से ही आपको इसके फ़ायदे दिखने शुरू हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, और 7 वो ऐसे कौन से काम हैं जिनको हमें करना चाहिए जिनसे हमारे घर और कारोबार में इंशाअल्लाह तबारक व तआला घर में बरकत ही बरकत होगी। घर में गरीबी आने की 7 वजूहात, वो 7 काम कौन से हैं जिनसे घर में गरीबी आती है, और इसके बाद हम जानेंगे 7 उन कामों के बारे में जिनसे घर में बरकत आती है, अमीरी आती है, खुशहाली आती है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। प्यारे दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अब आइएगा वो 7 काम कौन कौन से हैं। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ना। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आपने अक्सर ये देखा होगा कि हम लोग नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं, हम 2 रकात भी अदा नहीं कर पाते और हमारे बराबर वाला इंसान पूरी नमाज मुकम्मल करके मस्जिद से निकल जाता है। क्या आप जानते हैं ये चीज़ अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है। अल्लाह ने नमाज में सुकून रखा है और हम उसको सज़ा की तरह अदा करते हैं कि जल्दी से ख़त्म हो और हम अपने घर पर जाएं। प्यारे दोस्तों, ऐसा करने से आपके घर और कारोबार की बरकत ख़त्म हो जाती है। नमाज हमेशा अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने के लिए पढ़ें। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 2, वुज़ू की जगह पेशाब करने से। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, जो हमारे घर में बाथरूम बने हुए होते हैं जिसको हम गुसल खाना भी कहते हैं, वहाँ पर हम लोग गुसल तो करते हैं लेकिन उसके साथ साथ हमारे घर के कुछ ऐसे लोग भी हैं जो गुसल खाने में ही पेशाब वगैरह कर देते हैं, या फिर जहाँ हम वुज़ू करते हैं वहाँ पर पेशाब जाने अनजाने में कर देते हैं। आप ये गलती बिल्कुल ना करें। वुज़ू की जगह पर या फिर गुसल खाने में कभी भी पेशाब ना करें। अब आइएगा नंबर 3, खड़े होकर पानी पीने से। तो जो शख्स भी खड़े होकर पानी पीता है उस घर में कभी भी बरकत नहीं होती। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 4, मुंह से फूंक मारकर चिराग को बुझाने से। मेरे प्यारे अजीज़ भाइयों और बहनों, ऐसा करने से भी आपके घर में नहुसत आती है, यानी कि बेबरकती आती है। चिराग को हमेशा हाथ की हवा से बुझाएं। मुंह की हवा से बुझाने से आपके घर की बरकत ख़त्म हो जाएगी। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अब आइएगा नंबर 5, दांतों से नाखून काटने से। हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे होते हैं और वो दांतों से नाखून काटना शुरू कर देते हैं, लेकिन हम लोग उन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते। वही बच्चे बड़े होकर के जैसे उनकी आदत होती है उसी तरीके से अपने नाखून को दांतों से काटते रहते हैं। नाखून काटने से बीमारियां तो आती ही हैं, उसके साथ साथ घर में नहुसत भी आती है और घर से बरकत ख़त्म हो जाती है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अब आइएगा नंबर 6, दामन या आस्तीन से मुंह साफ़ करने से। कभी कभी हम कहीं बाहर होते हैं या हमारे पास में रुमाल नहीं होता है और हम लोग मुंह वगैरह धो लेते हैं और उसके बाद हम आस्तीन से या फिर दामन से अपना मुंह को पोंछ लेते हैं। ये भी एक नहुसत है। ऐसा करने से भी आपके घर में बेबरकती आती है और इससे गरीबी बहुत ज़्यादा आती है। तो आप लोग इस चीज़ का भी ध्यान रखें और इससे बचें। प्यारे दोस्तों, अब आइएगा नंबर 7, खड़े होकर पेशाब करना। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, जब भी कुछ लोग कहीं बाहर घूमने के लिए जाते हैं तो जाने अनजाने में कुछ लोग खड़े होकर पेशाब कर देते हैं
اور کبھی کبھی تو پیڑ کے نیچے بھی پیشاب کر دیتے ہیں۔ کیا آپ یہ بات نہیں جانتے ہیں کہ پیڑوں پر اکثر جنات کا سایہ ہوتا ہے؟ اگر آپ میں سے کچھ لوگ پیڑ کے نیچے پیشاب کرتے ہیں یا کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں اور اس پیڑ کے اوپر اگر جنات کا سایہ ہوا تو برکت تو دور کی چیز ہے، آپ کی پوری نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ تو اس چیز کا بھی آپ لوگ بہت زیادہ دھیان رکھیں، کھڑے ہو کر کبھی پیشاب نہ کریں۔ پیارے دوستو، یہ تو 7 ایسے کام تھے جس سے گھر میں غریبی آتی ہے۔ اب وہ 7 کام بھی جان لیتے ہیں جن سے گھر میں امیری آتی ہے۔ پیارے دوستو، جن سے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوتی ہے۔ نمبر 1، قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے۔ آپ اپنے گھر سے باہر نکلیں اور ایسے گھروں کو دیکھیں جہاں پر روزانہ صبح کو قرآن پاک کی لوگ تلاوت کرتے ہیں، اور ان کے گھر کے ماحول کو دیکھیے اور ان کے گھر میں مالداری کو دیکھیے۔ ان کے گھر کے ماحول بھی اچھے ہوں گے اور وہ آپ سے کہیں زیادہ مالدار بھی ہوں گے۔ ان کی امیری کی وجہ یہی ہے کہ وہ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو آپ بھی گھر میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دیجئے، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ نمبر 2، 5 وقت کی نماز ادا کرنے سے۔ جو شخص بھی 5 وقت کی نماز ادا کرے گا اس کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے گھر میں خوشحالی بھی بہت آتی ہے۔ تو آپ نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں، برکت کی فکر اپنے دماغ سے نکال دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گھر میں ویسے ہی بہت زیادہ برکت دے دے گا۔ پیارے عزیز دوستو، اب آئیے گا نمبر 3، اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے۔ جی ہاں دوستو، نمبر 3، اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تم میری شکر گزاری کرو گے تو میں تمہیں اسے زیادہ دوں گا۔ تو آپ جتنا اللہ کا شکر ادا کرتے رہو گے، اللہ پاک آپ کو اس سے دگنا اجر دیتا رہے گا اور آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت بھی ہوگی۔ پیارے عزیز دوستو، اب آئیے گا نمبر 4، غریب اور مزدور لوگوں کی مدد کرنے سے، زکوٰۃ دینے سے۔ زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے، اس کو پیارے دوستو اس کو آپ جتنا نکالو گے اتنا ہی آپ کے پیسوں میں برکت ہوگی۔ کبھی بھی آپ یہ مت سوچنا کہ میں 1 لاکھ کی زکوٰۃ نکال رہا ہوں تو اس سے میرے پیسے میں کمی آئے گی، نہیں، بلکہ آپ اس چیز کو آزما کے دیکھنا۔ اس بار آپ کو 1 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے، پیارے دوستو اس بار آپ 1 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے تو اللہ آپ کو اتنا دے گا کہ اگلی عید پر آپ 2 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے۔ یہ چیز میری خود کی آزمائی ہوئی ہے۔ پیارے عزیز دوستو، اب آئیے گا نمبر 5، گناہوں سے معافی مانگنے پر۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ استغفار کا ورد کرتے رہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ جتنا اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو گے اللہ آپ کو اتنا ہی زیادہ اضافہ دے گا۔ پیارے عزیز دوستو، اب آئیے گا نمبر 6، ماں باپ رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ، یعنی کہ اچھا سلوک کرنے سے۔ جتنا آپ ماں باپ کی خدمت کرو گے اللہ پاک آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ نے خود ارشاد فرمایا، جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ اور جب ماں باپ راضی ہوتے ہیں وہ 2 رکعت نماز ادا کر کے جب اپنے بیٹے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اور ماں باپ کی دعاؤں کو کبھی بھی اللہ پاک رد نہیں کرتا ہے۔ ایسی اولادوں کو اللہ پاک بہت زیادہ دیتا ہے۔ تو آپ لوگ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں اور اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے رہیں۔ پیارے دوستو، اب آئیے گا نمبر 7، صبح کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنے سے اور شام کو سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے سے گھر اور کاروبار میں برکت ہوتی ہے۔ آپ دنیا بھر کے وظیفے چھوڑ دو، صبح کو اٹھو اور سورہ یاسین کی تلاوت کر لیا کرو، اور شام کو مغرب کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کر لیا کرو۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمازوں کی پابندی کرتے رہو، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کی یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اپنے دوست رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔